सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया, मैं हूँ अलीना इलियास। समी इब्राहिम, राना ताहिर मेरे साथ हमेशा की तरह। नून लीग पीपल्स पार्टी की तैयारियाँ हो रही हैं मौलाना साहब के धरने में शिरकत के लिए, और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का दौरा चीन, और उसके साथ साथ जो वहाँ चीन के सदर हैं उनका दौरा इंडिया, कुछ इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। जी समी साहब। बहुत शुक्रिया अलीना। सबसे पहले तो जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि टेक्निकली मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद धरने की तारीख को तब्दील कर दिया। उन्होंने 27 अक्टूबर ऐलान किया था और ये कहा था कि जनाब यौम कश्मीर से हम शुरू होंगे, कश्मीर पर जलसे जलूस होंगे और उसके बाद हम पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद। आज उन्होंने ये फरमाया है कि इस्लामाबाद पहुंचने की तारीख होगी 31 अक्टूबर। तब्दील पहले भी ये खबरें आ रही थी कि वो सिंध से शुरू होंगे और लाहौर से शुरू होंगे और पहुंचने में 31 अक्टूबर हो जाएंगे। ऐसी कोई खबरें नहीं आ रही थी, वो इधर उधर से आ रही थी। मौलाना फजलुर रहमान का जो अपना बयान है, उनका जो अपनी स्टेटमेंट है आज वो ये है कि 31 अक्टूबर को हम पहुंचेंगे इस्लामाबाद। तो गोया इस्लामाबाद में धरने की ऑफिशियल जो तारीख है वो 31 अक्टूबर। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट खबर है कि जिस वक्त उन्होंने 27 तारीख का ऐलान किया था तो उन्होंने साथ ही फिर बाद में तरले वरले शुरू किए जब आर्मी चीफ की मुलाकात हुई बिजनेसमैन से, और बिजनेसमैन को ये बात समझा दी गई कि देखें ये इलेक्टेड गवर्नमेंट है, ये आप साजिशों में शरीक ना हो और कोई पैसा वैसा इधर उधर खर्च ना करें, इन्वेस्टमेंट करें, मुल्क की जो इकॉनमी है उसको बेहतरी के लिए काम करें, हम आपके हर तरह से सिक्योरिटी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो बहुत सारे बिजनेसमैन पीछे हट गए मौलाना ये नून लीग से, पीपल्स पार्टी से, क्योंकि ये सारे उनके ज़माने में मौज मस्तियाँ करते रहे। तो फिर आसिफ जरदारी साहब ने बड़ा एक जला भुना सा स्टेटमेंट दिया था कि ये आर्मी चीफ के पास चले गए हैं और ये वही तो हैं जिन्होंने इमरान खान को बनाया, तो वहाँ से क्या मिलेगा। इस पे वो थोड़े से उनकी जो उम्मीदें हैं वो थोड़ी सी ख़त्म हुई, तो इस पर उन्होंने खफगी का इजहार किया। फिर मौलाना ने तरले शुरू किए। मौलाना ने एक बयान दिया कि जनाब, हम इस पर प्रोग्राम भी कर चुके हैं कि जनाब मुझे अगर आर्मी चीफ साहब अगर मिलना चाहेंगे या मुझे बुलाएंगे तो मैं ज़रूर जाऊँगा। यार लोग कहते हैं बड़ी उनकी ख्वाहिश थी मुलाकात की, मुलाकातें भी उनकी हो गई हैं। उसमें उनको ये समझाया गया कि आप जो अपना एजिटेशन है, एक तो ये कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है वो पाकिस्तान की सियासत में इस तरह से मदाखलत करने के लिए तैयार नहीं है, नंबर 1। लेकिन ये बताया गया कि ये जो 27 तारीख की आपने रखी है, कश्मीर का एहतजाज है, और आप उसमें कह रहे हैं कि जी मैं कश्मीर का नाम लेते हुए इस्लामाबाद में जलगार करूँगा, ये क्या है। तो बड़ा सख्त मैसेज था कि आप कश्मीर को डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में इस तरह ना बेचें। मौलाना के अंदर एक बड़ा वैनम है, बड़ा वो एक समझते हैं अपने आप को कि मैं बिल्कुल दीवार से लगा दिया गया हूँ, मुझे हरा दिया गया है, मुझे कुछ हिस्सा नहीं मिला, मैं गवर्नमेंट में नहीं हूँ। और फिर जो एक हमेशा से एक सिलसिला रहा है उनका, पहली दफ़ा ये हुआ है कि वो ही इज़ लेफ्ट आउट। लेकिन जब उन्हें पता चला, क्योंकि जो किबला शाह साहब का बयान है जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं, जिन्होंने कहा कि ये जब 27 आएगी तो उससे पहले मुझे यकीन है कि मौलाना धरना नहीं देंगे। तो ये एक तो टेक्निकली बात सही होगी कि 27 को तो वो आ ही नहीं रहे, उन्होंने मान ली ये बात कि मैं 31 को आऊँगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग अभी फैसला कर रहे हैं कि उन्होंने क्या करना है क्या नहीं करना। मौलाना फजलुर रहमान ने ये मैसेज समझ लिया है कि कश्मीर के नाम पर जो कश्मीर का जो इशू है उसको पाकिस्तान की सियासत में वो इस्तेमाल ना करें, इसलिए कि कश्मीर एक ऐसा काज है कि तमाम पाकिस्तानी इर्रिस्पेक्टिव ऑफ देयर पॉलिटिकल एफिलिएशन, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ देयर पार्टी एफिलिएशन, कश्मीर के मामले पर ये 22 करोड़ अवाम एक हैं कि कश्मीर पाकिस्तान है और पाकिस्तान कश्मीर है। तो मौलाना फजलुर रहमान को ये बात समझ में आ गई, ये बहुत अच्छी बात है उनकी पॉलिटिक्स के लिए भी। बहरहाल वो एक जमात को रिप्रेजेंट करते हैं और उनके फॉलोअर्स हैं, तो इसलिए ये बात जो उनको समझ में आई है कि अब उन्होंने 27 अक्टूबर तब्दील करके ये कहा है कि 31 को हम पहुँचेंगे।
اور یہ سمجھ میں بھی آتی ہے کہ وہ 28 یا 29 کو اپنا احتجاج شروع کریں گے. اور وہ کل بھی کراچی سے رہے ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت سی گرفتاریاں ہو سکتی ہیں اور سندھ میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور وہ انہیں وہاں سے سپورٹ کرے گی. اس لیے آغاز نہیں, پیپلز پارٹی تو یہ اعلان کر چکی ہے کہ ہم انہیں گرفتار نہیں کریں گے, اعلان کر چکی. ایگزیکٹلی میں بھی یہ بول رہی ہوں. لینا بات یہ ہوتی ہے, گرفتاریاں تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہیں. مسئلہ یہ ہوتا کہ ایک تاریخ مولانا نے بڑا بھرپور اعلان کیا تھا کہ 27 اکتوبر کو میں اسلام آباد آؤں گا, وہ اس سے چلے گئے, اب وہ 31 اکتوبر پر پہنچ گئے. دوسری بات سمیع صاحب دیکھیں, مولانا جو ہے نا بڑے سمجھدار سیاستدان ہیں. پاکستان میں بہت کم سیاستدان ہیں جو مولانا جیسے زیرک سیاستدان ہیں, جو حالات کو اور پیغامات کو جتنا اچھا مولانا سمجھتے ہیں کوئی اور نہیں سمجھتا. آپ نے جو وزیر داخلہ کا ذکر کیا اعجاز شاہ صاحب کا, انہوں نے بھی تو ایسے ہی ہوا میں بات نہیں نہ کر دی ہوگی کہ مولانا نہیں آئے ہوں گے. اور پھر اعجاز شاہ صاحب نے کہا کہ ہم مذاکرات سے انکار بھی نہیں کرتے, اگر کوئی بات چیت کرنا چاہتا ہے تو بتائیں, لیکن یہ جو قانون کو ہم ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے. تو دوسری بات سمیع صاحب, مولانا کے لیے پرابلم جو آ رہی, میں آج کی آپ کو بتاتا ہوں بات. آج مسلم لیگ نون کا اجلاس تھا شہباز شریف صاحب کی صدارت میں. اس میں 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ مولانا کے دھرنے میں جانا کہ نہیں جانا, باقی سارا فراڈ ہے جو باقی باتیں ہیں. اس میں شہباز شریف صاحب نے, میں آپ کو نام لے کر بتا رہا ہوں, احسن اقبال صاحب نے, راجہ ظفر الحق صاحب نے 2 ٹوک انداز میں کہا کہ ہمیں دھرنے میں نہیں جانا چاہیے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس کے بعد پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ جی دھرنے میں جانا چاہیے, لیکن ان کی بات جو ہے, ان پر جو میری اطلاع ہے, جو آج کی ایگزیکٹو کمیٹی کی ان کی میٹنگ تھی, اس میں اکثریت نے کہا کہ نواز شریف کو بتا دیں کہ دھرنے میں جانے کا پارٹی کو نقصان ہوگا. پہلے اس قسم کی انتہا پسندانہ پالیسیوں کے نتیجے میں پارٹی اس حالت میں پہنچی ہے, تو اب اور کہاں پہنچانا چاہتے ہیں آپ؟ میں یہ آپ کو نا پوری ذمہ داری سے بات بتا رہا ہوں کہ پرویز رشید صاحب نے جب دھرنے کی حمایت کرنا شروع کی وہاں پہ, تو ان کو کوئی خاص حمایت حاصل نہیں ہوئی وہاں ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں. تو سمیع صاحب, مسلم لیگ نون جو ہے نا, وہ کیپٹن صفدر صاحب جو ہیں وہ نعرے لگاتے پھر رہے ہیں کہ ہمیں مولانا کے ساتھ جانا ہے. اور اگر یہ دیکھیں نون لیگ جو ہے اس کا ایک دھڑا دھرنے میں آتا ہے تو یہ نون لیگ تقسیم ہو جائے گی. یہ اب اس حالت میں زیادہ دیر نہیں چل سکتے کہ آدھے کہیں کہ جی نہیں جانا اور آدھے کہیں جانا. آج جو کچھ ان کی ایگزیکٹو کمیٹی میں ان کے اہم رہنماؤں نے کہا ہے, اس کے بعد دیکھیں میاں شہباز شریف ہیں پارٹی کے صدر اور احسن اقبال صاحب ہیں سیکرٹری جنرل. فیصلے انہوں نے کرنے ہیں. الیکشن کمیشن کے پاس پارٹی وہ رجسٹرڈ ہے جس کے سربراہ میاں شہباز شریف ہیں. نواز شریف کی الیکشن کمیشن میں کوئی حیثیت نہیں ہے, نہ مریم نواز کی کوئی حیثیت ہے. تو مولانا کا دھرنا جو ہے وہ ہو یا نہ ہو, یہ مسلم لیگ نون کو ضرور توڑوا دے گا جس طریقے سے جا رہی ہے. اور دوسری بات, ایک اور بھی رانا صاحب پلاننگ آئی ہے, کیونکہ جو مولانا صاحب کے ساتھی ہیں ان کا یہ کہنا ہے علینا کہ آپ انتظار نہ کریں, انہوں نے بسیں وسیں اور وہ سارا کچھ بندوبست کیا ہے, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ 10 سے 15 ہزار لوگ جو ہیں نا, مختلف لوگوں سے جو ان کے ڈائی ہارڈ ہیں, وہ جو دھرنے کی تاریخیں ہیں نا اس سے کچھ 6-7 دن پہلے عام بسوں میں بیٹھ کر آ جائیں. اچھا, اس میں اب جتنے لوگ انہوں نے بتایا کہ ایسٹیمیٹ کیا کہ وہ ہوں گے, تو وہاں پر کھانے کا جو بندوبست ہے نا وہ بتایا جا رہا ہے کہ جو دیگیں جس حساب سے پکیں گی, ایک وقت پہ کوئی 2 سے 2.25 کروڑ روپے کا خرچہ ہے ایک وقت کا کھانا, جتنے لوگوں کو لانے کا پلان ہے. تو بھائی اگر وہ 4 دن 10 دن 15 دن یہاں پہ رکتے ہیں تو وہ کروڑوں روپے کون دے گا؟ آپ کو پتہ ہے طاہر القادری صاحب جو تھے, جب انہوں نے دھرنا کیا تھا تو وہ چوئی شجاعت صاحب کے گھر سے آتی تھی, وہ بہت کھانا کئی دفعہ آتا تھا ان کے گھر سے. تو وہ یعنی وہ ابھی تک پیمنٹس نہیں ہوئی, یہ سیور فوڈ والوں کی ابھی تک پیمنٹس نہیں ہوئی, کیونکہ دیگیں ادھر سے آتی تھی, چاول پیکٹ ادھر سے آتے تھے. تو یہ مولانا صاحب کو بڑی شدید پرابلم ہوگی. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی جو بسیں ہم کرا رہے ہیں نا اس میں 20-20 روپے کی ٹکٹ ہوگی. لوگوں سے کہا کہ جو آنا چاہتے ہیں مجھے جہاں سے بھی آ رہے ہیں وہ 20 روپے دے دیں گے اور ان کو وہ یہاں پہ لے آئیں گے. تو یہ اس طرح کی سر انڈائریکٹلی پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی ان کی سپورٹ کریں گے فائنانس میں, لیکن سامنے آئے یا نہ آئے نہیں, لیکن فائنانس میں وہ کوئی سپورٹ نہیں کریں گے. وہ فائنانس سے تو ان کو اتنا پیار ہے, وہ اپنے چاچوں ماموں تاؤں کو چھڑانا لیتے پیسے دے کے, پیسے کے لیے تو مر جائیں گے. وہ کہتے ہیں چمڑی جائے دمڑی نہ جائے, کوئی پیسہ نہیں وہ دیں گے. اور دیکھیں ذرا اس سے میں اب جوڑ دیتا ہوں, لنک آ جاتے ہیں ہم. یہ تو خیر یہاں کی سیاست مطلب کتنے افسوس کی, پرائم منسٹر آف پاکستان
आर्मी चीफ पाकिस्तान के चाइना के साथ हैं, वहाँ पर मीटिंग्स में लगे हुए हैं, और वहाँ पर चाइनीज़ ने जो पाकिस्तान के लिए बात कही है, चाइना ने कहा है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए हम चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा है, और कश्मीर पर इतनी क्लियर बयान दिए, कामयाब तरीन सफारतकारी चाइना के हवाले से, कि जनाब आप वो हल करें, यूनाइटेड नेशन चार्टर के मुताबिक मसला कश्मीर को हल करें। और ये जो भारत ने किया है, इसने खित्ते में अमन को खतरात इससे लाहक हो गए हैं, और कोई इससे पायदार क्या कोई किसी तरह का भी अमन नहीं बहाल हो सकता। और ये अगर सिचुएशन कंटिन्यू करेगी इसी तरह कश्मीर की, मकबूजा कश्मीर की, तो सूरत हाल बड़ी गंभीर हो सकती है। और एक भरपूर अंदाज में उन्होंने सपोर्ट किया पाकिस्तान की। और देखिए, पाकिस्तान ने एक बहुत अच्छी बात की है, क्योंकि ये हांगकांग में अमेरिकन जो हैं ये करवा रहे हैं सारा एक हंगामा ड्रामा, क्योंकि हांगकांग जो है वो चाइना का हिस्सा है। और मैं आपको बताऊं, मगरबी मीडिया की मुनाफकत हम पहले भी बयान कर चुके हैं। एक गोली नहीं चलती, टीयर गैस का एक शेल चलता है, CNN, BBC, NBC, ABC सब लाइव चले जाते हैं 8-8 घंटे, और कश्मीर में खवातीन का रेप हो रहा है, कश्मीर में जुल्म हो रहा है। ये इतना हिपोक्रेट, इतना मुनाफिक मीडिया मगरब का, वो नहीं दिखाता, उसको कुछ नहीं दिखाता। तो वो बहुत अच्छा किया जो पाकिस्तान ने ये कहा है कि ये हांगकांग के अंदर जो कुछ हो रहा है ये चाइना का अंदरूनी मसला है, और बैरूनी दुनिया और ख़ास तौर पर अमेरिका बाज रहे इस सारी चीज़ों से। बहुत ज़रूरी है अमेरिकन को ये बताना कि आप सुपर पावर होंगे, लेकिन इस खित्ते में जो लोग रहते हैं वो भी बड़े वज़ादार लोग हैं, बड़े बागैरत लोग हैं, और वो अपनी रियलिटीज़ के मुताबिक जो हैं वो ज़िंदा रहना समझते हैं। एक और डेवलपमेंट हुई है वहाँ पे राना साहब, जो ज़रूरी है उसका हम जिक्र करें। सऊदी अरब में प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान करवा रहे हैं इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस 29 से 31 अक्टूबर तक, और वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी इन्वाइटेड है। प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान के PM ऑफिस ने इस बात को कंफर्म किया है कि इमरान खान साहब जाएंगे। नरेंद्र मोदी जो भारत के वज़ीर आज़म हैं वो भी वहाँ पर इन्वाइटेड है। हमारी जो ज़राए से बात हुई है, क्योंकि अच्छा इसके बाद फिर ये है कि प्राइम मिनिस्टर का ईरान जाने का भी प्रोग्राम है। वो जो एक सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो डिप्लोमेसी है उसमें भी पाकिस्तान अपना एक रोल प्ले कर रहा है। लेकिन चाइना के ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। वहाँ पर मैं पहले भी बता चुका हूँ कि $280 बिलियन की पेट्रोल गैस का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो स्ट्रक्चर है, उसमें इन्वेस्ट कर रहा है उस फील्ड में, जिस पर उनको 12% तो पक्का डिस्काउंट मिलेगा हर जगह पे। इसके अलावा $120 बिलियन जो है उसकी इन्वेस्टमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर में। और फिर जो CPEC में जिस तरह गवादर का एक रोल है, चाबहार के रोल के लिए भी चाइना ईरान के साथ बात कर रहा है, और वहाँ से चाइना ने ईरान से भारत को चाबहार से निकलवा दिया है। और एक बात जो चाइना ने की है, जो मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम को पता चले, वहाँ पर बीजिंग में पार्क में गांधी का वो होता था, फेस्टिवल होता था, बर्थडे उनका। इस दफा चाइना ने इसकी इजाजत बैन कर दिया, उन्होंने बैन कर दिया इस बात की, उन्होंने इजाजत नहीं दी। उन्होंने कहा कि नहीं, इसलिए कि वो जो एक रूह थी सेकुलरिज्म की, जो भारत जिसका प्रोपेगेंडा करता था, जिसका प्रचार करता, हालांकि वो थी नहीं। अगर वो होती तो कभी दो कौमी नजरिया होता ही ना, अगर ये टॉलरेंस इतनी ज्यादा कोई होती ये होता ही ना। लेकिन चाइना ने ये जेस्चर दिया। और दूसरी बात, चाइनीज जो प्रेसिडेंट हैं वो जाने वाले हैं इंडिया के दौरे पर, उनका यानी, लेकिन ये जो खबरें आ रही हैं कि वो किसी तरह भी, आप मुझे बता रही थी, हाँ, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर, उनकी जो प्रैक्टिस है वो ये है कि उनके फॉरेन मिनिस्टर जाके देखते हैं कि इंडिया में क्या अरेंजमेंट्स हुए हैं। इस दफ़ा उनके फॉरेन मिनिस्टर वहाँ पर जाके नहीं देखा उन्होंने कि क्या अरेंजमेंट्स, और जिस पे इंडिया का बड़ा रिएक्शन आ रहा है। और उनके फॉरेन मिनिस्टर के बारे में और चाइना के बारे में बड़े सामने है कि वो कश्मीर को किस तरीके से ले रहे हैं, उसके सारे इशू को बहुत खुलकर सामने आ रहे हैं। फिर इसके साथ साथ F-16 के बारे में, J-16 के बारे में मैंने आपको बताया था कि J-16 के हवाले से भी पाकिस्तानी जो फाइटर्स हैं, जेट फाइटर्स हैं, उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है। और जो J-16 है उसकी ये कैपेबिलिटी है, वो मुख्तलिफ तरह के जो वेपन्स हैं उनको वो कर सकता है, फायर कर सकता है, फजा से जमीन पर राना साहब फायर कर सकता है, मिसाइल, बॉम्ब। और दूसरी बात ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है, रडार उसको डिटेक्ट नहीं कर सकता। कह हम ये रहे हैं कि चाइना ने हर तरह से पाकिस्तान को कहा है कि जनाब हमारी हर शय हाजिर है, हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं, और आपकी खुद मुख्तारी जो है हम उसकी हिफाजत करेंगे। और साथ उन्होंने जो मुश्तरका एलामिया दिया है। और मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब की जो डिप्लोमेसी है वो बड़ी कामयाब हुई, और इसमें राना साहब क्रेडिट गोज़ टू जनरल कमर जावेद बाजवा। आपको पता है यहाँ पर मेरी जिन चाइनीज़ से बात हुई है वो इमरान खान साहब की बहुत कदर करते हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जो हमारे मंसूबे हैं CPEC के,
جو ہمارا پاکستان سے جو تعاون ہے اس کی گارنٹی پاکستان کی فوج ہے. بالکل ایسے. جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں پاکستان، ہمارا جو تعلق ہے وہ پاکستان کی فوج کے ساتھ، پاکستان کے عوام کے ساتھ، سب کے ساتھ. لیکن جو گارنٹی ہمیں دی گئی ہے وہ ہمیں دی ہے پاکستان کی فوج نے. اور یہ کہا ہے وہاں پر جس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ گئے ہیں چینی قیادت سے، ان کی فوج کی قیادت سے بھی ملے ہیں قمر جاوید باجوہ، DGISI بھی وہاں پر ہیں، DGISPR بھی وہاں پر ہیں جنرل آصف غفور. تو انہوں نے وہاں پر چینی جو ڈیفنس پروڈکشن اور جو دفاعی معاملات ہیں، چائنا نے پاکستان سے کہا کہ ہماری ہر چیز آپ کے لیے حاضر ہے، ایسے ہی کھلے دل کے ساتھ. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. سمیع صاحب بھائی جان دیکھیں، یہ میں آپ کو بتاؤں یہ دورہ نہایت اہمیت کا بہت ہے اہمیت کا بات. کہ آپ دیکھیں پاکستان کے وزیر اعظم وہاں پر، پاکستان کی فوج کے سربراہ وہاں پر، DGISI وہاں پر. اور اس دورے کے دوران خاص طور پہ اس کی اہمیت بھائی جان اور بھی اس لیے بڑھ جاتی ہے کہ بھارت کے دورے سے پہلے چینی قیادت نے جس 2 سال میں یہ مطالبہ کیا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے، اس سے چین نے بتا دیا کہ وہ کہاں کھڑا ہے. انہوں نے کسی مصلحت سے کام نہیں لیا چینی قیادت نے، وہ کھل کر پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ماضی میں ہوتا یہ تھا کہ ہمارے حکمران خود کھل کر پاکستان کی بات نہیں کرتے تھے. بالکل صحیح کہا. تو اس وجہ سے یہ پاکستان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا تھا. اور اب آپ آنے والے دنوں میں سر دیکھیں گے کہ یہ معاملات جس طرف سمیع صاحب جا رہے ہیں، یہ انشاءاللہ مسئلہ کشمیر بھی حل ضرور ہوگا ایک نہ ایک دن. ابھی آپ کے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں، آپ نے جیسے بتایا سعودی عرب، اور سعودی عرب سے پہلے وہ ایران جا رہے ہیں. یعنی وہ ایرانی قیادت کے ساتھ جو ایک انہوں نے عزم کیا ہے سعودی عرب اور ایران میں مصالحت کرانے کا، وہ اس مشن پر بھی کام کر رہے ہیں. وہ سعودی عرب جانے سے پہلے ایران جا رہے ہیں. اور اس میں 2 دن پہلے کل رات یہ ایران کے وزیر خارجہ کا بیان ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی ثالثی کو قبول کرتے ہیں، اس کے لیے ہم تیار ہیں اگر ٹرمپ اس میں سنجیدہ ہو تو، ٹرمپ اگر لائل ہو تو. کیونکہ ایران کو اعتبار پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ نہیں ہے، عمران خان پر اعتبار ہے ایران کو، پاکستان کی فوج پر اعتبار ہے ایران کو. یہ جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ٹرمپ، اس کی وجہ ہے نظر آیا کہ افغان ایشو پر آپ طالبان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، آپ نے ایگریمنٹ ایک وہ جو ان کے ساتھ ہوا ڈرافٹ آپ نے تیار کروایا، اس کے بعد ایک انتہائی فیک اور لیم ایکسکیوز پر آپ نے طالبان کے ساتھ مذاکرات ختم کر دیے. جب وہ کیمپ ڈیوڈ میں آپ انہیں بلانے والے تھے کہ جی وہ ایک امریکی فوجی مارا گیا ہے اور وہ ایک بریو امریکی فوجی مارا گیا اس لیے میں مذاکرات نہیں کرتا. اور پھر اس کے بعد اب زلمے خلیل زاد 2 ہفتے کے بعد پھر آئے جب عمران خان نے جا کے بتایا کہ یہ آپ کے لیے بڑی پرابلم ہوگی، مت کریں ایسا. تو وہ آ کے پھر انفارمل جو ڈسکشنز ہیں اس میں جو کلا بازیاں ہیں امریکہ کی، ان ریلائبل ایک پارٹنر کے طور پہ سامنے آ رہا ہے. حالانکہ سپر پاور ہے لیکن انتہائی ان ریلائبل پارٹنر. طالبان کے ساتھ مذاکرات جس طرح لیم ایکسکیوز پر ختم کیے. تو ایران اگر یہ کہتا ہے کہ سنجیدگی اس امریکہ کی ہے، دیکھیں پریزیڈنٹ اوباما نے ایک ایگریمنٹ کیا، 3 سال نیگوسیشن ہوتی رہی، یورپ کے اس میں جرمنی تھا، اس میں فرانس تھا، اس میں برطانیہ تھا، اور ایران اس میں شامل ہوا. ایک انتہائی ارکریزی کے ساتھ انہوں نے ایک ایگریمنٹ کیا. اس کے بعد یونیلیٹری امریکہ اس ایگریمنٹ سے باہر نکل گیا، کہا جی کہ نہیں ہم یہ نہیں کرتے. ٹرمپ صاحب نے آگے کہا یہ بات ہی غلط تھی. تو اگر آپ کوئی ایگریمنٹ کرتے ہیں تو سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ اس کی گارنٹی کون دیتا ہے. سی پیک چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ گارنٹی پاکستان کی آرمی نے دی ہے. طالبان کو عمران خان صاحب لے کے آئے، امریکہ کے ساتھ بٹھایا، تو اس کی گارنٹی کوئی نہ کوئی تو دے گا نا کہ مذاکرات کے بعد جو ایگریمنٹ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہونی ہے. تو امریکہ اس سے بھاگ گیا کیونکہ امریکہ کی تاریخ ہی ایسی ہے. تاریخ ہی ایسی ہے. تو یہ اس میں، لیکن میں آپ کو بتاؤں ایک دبنگ اعلان کیا ہے جنرل قمر جاوید باجوہ نے، یہ جو مجھے ذرائع نے بتایا اور پرائم منسٹر عمران خان نے، کہ سعودی عرب میں نریندر مودی صاحب اگر ہوں گے ان کے ساتھ کوئی ہاتھ اس وقت تک نہیں ملایا جائے گا جب تک کشمیر سے کرفیو نہ اٹھایا جائے، جب تک کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے جب تک اس ظلم کو بند نہیں کیا جائے گا. اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاکستان کی سول قیادت یا پاکستان کی عسکری قیادت نریندر مودی کے ساتھ ہاتھ ملا لے یا کسی بھارتی کے ساتھ بیٹھ جائے. بالکل یہ کلیئر. کیونکہ چائنا کا بھی کانفیڈنس حاصل ہے عمران خان صاحب کو. چائنا بڑا ریلائبل پاکستان کا دوست،
ईरान के साथ चाइना के बड़े ताल्लुकात हैं। तो वो जो एक अलायंस हमें नजर आ रहा है जो बनता हुआ, जिसमें पाकिस्तान है, जिसमें ईरान है, जिसमें चाइना है, और आगे जाके अभी नहीं रशिया देख रहा है। रशिया, अगर हम ये कहें कि वो इस अलायंस में शामिल हो गया, नहीं, रशिया अभी भी जो पाकिस्तान और कश्मीर का मामला है इसको इंडिया और पाकिस्तान का बायलैटरल इशू समझता है। क्यों? अगर आप किसी भी रशियन डिप्लोमेट से बात करें तो वो आपको ये बताते हैं कि इस्लामाबाद में अमेरिकन इन्फ्लुएंस बहुत है। यहाँ पर आप जिस दफ्तर में चले जाएं, ये ब्यूरोक्रेसी सारी की सारी अमेरिका से ट्रेनिंग लेके आई हुई है। हर बंदा जिसको आप जाके बात करते हैं वो अमेरिकन इन्फ्लुएंस में है। तो अगर आपने रीजन में अलायंस बनाना है, अगर आपने रूस, चाइना, ईरान, पाकिस्तान, अगर इस तरह का कोई अलायंस बनना है, तो फिर इस्लामाबाद के दफ्तरों में जो अमरीकी इन्फ्लुएंस है आपको वो कंटेन करना पड़ेगा। पाकिस्तान की तरजीहात के मुताबिक फैसला करना पड़ेगा। अभी रशिया और पाकिस्तान की ट्रेड जो है वो $500 बिलियन है। तो मुझे ये बताएं, उसमें सदर पुतिन यहाँ पे क्या करेंगे आके? फोटो आप, कोई उसकी प्रैक्टिकल सूरत हाल नहीं है। इस वक्त जो रशियंस हैं वो पाकिस्तान की इस कोशिश को बहुत तारीफ उसकी कर रहे हैं कि सेफ बॉर्डर्स हो, कि जो अफगानिस्तान के बॉर्डर सेफ करने की बात हो रही है, जो वहां पर क़याम अमन की बात हो रही है, क्योंकि अगर अफगानिस्तान में अमन होता है तो सेंट्रल एशिया और फिर रशिया, ये जो सारी रियासतें और फिर गवादर और इधर चाबहार, वो जो एक रूट बनता है, फिर रशिया जो एग्रीमेंट है पाकिस्तान के, उनको वो सी पैक नहीं कहता, वो उनको बायलैटरल समझता है, बायलैटरल। तो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जिसको करने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं राना साहब, ये रीजनल अलायंस बन जाएगा, क्योंकि जो अमेरिका के डबल स्टैंडर्ड्स हैं, जो अमेरिका की हिपोक्रेसी है, वो बुरी तरह एक्सपोज हो चुकी है। क्योंकि ह्यूमन राइट्स के इशू पर जिस तरह यूक्रेन में अमेरिका ने उसको इस्तेमाल किया भारत के रशिया के खिलाफ, और उनकी एक अपनी डेफिनेशन है। फलस्तीन में मर जाए लोग, वो कोई ह्यूमन राइट्स नहीं है। कश्मीर में आप शहीद कर दें बच्चों को, खवातीन को रेप करें, वो कोई ह्यूमन राइट्स की वायलेशन नहीं है। हांगकांग में एक आंसू गैस का शेल फायर हो, 10 घंटे जनाब वो चलते रहेंगे और बड़े बड़े वो चीजें आ जाएंगी कि जनाब ये हो गया। तो ये जो उनके डबल स्टैंडर्ड्स हैं, उन्होंने पूरी दुनिया को ये कंपेल कर दिया इस बात पे कि आप अपने अलायंसेस बनाएं, और ये जो इस वक्त सोल सुपर पावर है अमेरिका, थोड़ा सा इज्तनाब करें उससे। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो ये जो सिचुएशन जिस तरफ जा रही है ना, वो भाईजान लग रहा है कि ये बनना जाएगा। लेकिन जो मैंने आपसे बात कही, दिल मोह लिए हैं पूरे पाकिस्तानियों के, ये बात करके प्राइम मिनिस्टर ने और जनरल कमर जावेद बाजवा ने बिल्कुल उन्होंने कम्युनिकेट कर दिया तमाम सोर्सेज को कि हम हर तरह की बात करने के लिए तैयार हैं, अमन की कोशिशों के लिए, लेकिन जब तक कश्मीर में कर्फ्यू है, जब तक वहां पर जुल्म है, जब तक वहां पर ज्यादती है, कोई नरेंद्र मोदी से हाथ नहीं मिलाया जाएगा, किसी तरह की भी बात इनसे नहीं की जाएगी। इनको ये जो कर्फ्यू है, ये जो कश्मीरियों को बंद किया हुआ है इन्होंने, इनको रिहा करना पड़ेगा कश्मीर के लोगों को, क्योंकि वो रियल स्टेक होल्डर है। कोई ना कोई तो फैसला लेना ही पड़ेगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और जो हालात है वो मजीद खराब होते जा रहे हैं राना साहब। लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस आएंगे कमेंट कीजिएगा। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी समीर साहब, आज ताजरों में ने भी धंधा दिया रखा था। अब देखें ना कहाँ पे पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह क्या बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर क्या जंग लड़ रहे हैं, वापस आएंगे फिर सऊदी अरब, ईरान, क्या डिप्लोमेसी में मसरूफ़ हैं, और यहाँ पर सियासी जमातें मौलाना फजलुर रहमान की रहनुमाई में आ जाएँ जनाब, हड़ताल करें, हुकूमत को निकालें। आज हाई कोर्ट में भी जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की अदालत में भी एक शहरी पेश हुए, उन्होंने कहा कि जनाब आप ये धरने पर पाबंदी लगाएँ, जिस पर बड़े आज ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए अतर मिनुल्लाह साहब ने, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट। उन्होंने कहा कि जनाब बात यह है, एहतजाज करना सबका हक है, लेकिन एहतजाज के नाम पर किसी दूसरे को तकलीफ़ देना, उसकी ज़िंदगी को बर्बाद करना या मुअत्तल करना, यह भी फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन है। और सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान के धरने के हवाले से बहुत क्लियर डायरेक्शन दे चुकी। ये जो दरख्वास्त है आपकी, ये कबल अज़ वक्त है, इसलिए कि अभी तो इस्लामाबाद में धरने के लिए किसी ने कोई दरख्वास्त नहीं दी। इजाज़त लेनी पड़ेगी सरकार से, इजाज़त लेके आप धरना करेंगे, इजाज़त के बगैर जो है वो आप धरना नहीं कर सकते। और ये
डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट का काम है, जब उनके पास दरखास्त आएगी, जब वो कोई फैसला करेंगे, अगर कोई सिचुएशन उस वक्त हुई कानून के हवाले से तो फिर कोर्ट्स देखेंगी क्या करना है क्या नहीं करना। अभी आपकी दरखास्त का बलस वक्त है, लेकिन जो कोर्ट्स डायरेक्शन दे चुके हैं उसकी बड़ी वजाहत कर दी। एहतजाज भी हक है आपका, लेकिन एहतजाज के नाम पर आप अगर जिंदगी को सस्पेंड करते हैं, सड़कों पर आप रुकावटें डालते हैं, तो वो लोग जो उस एहतजाज का हिस्सा नहीं है, अपनी जिंदगी मामूल के मुताबिक चलाना चाहते हैं, आप उनकी जिंदगियों को भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते। बड़ा जबरदस्त आज जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की वो ऑब्जर्वेशन थी, जिस पर वो कबल अज़ वक्त करार देकर जो दरखास्त है वो उन्होंने निपटा दी। उन्होंने कहा कि नहीं, अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अभी तो वो इजाज़त लेंगे, सरकार इजाज़त देगी। जगह है वो मुख्तस की गई हुई है ना, डेमोक्रेटिक पार्क है जो फैजाबाद धरने में किया गया है, लेकिन ये डी चौक जाना चाहते हैं ना, जो जमीयत उलमा है इस्लाम जो है। अच्छा, अब राना साहब अगर आप मुझे इजाज़त दें, अब ये देखें, आज ताजरों की जनाब हड़ताल, और वो अच्छे खासे बिजनेसमैन आके मारा मारी। क्या कह रही है FBI उनसे? FBI ये कह रही है कि जनाब जो माल आप खरीदते हैं, जो माल खरीदने वाला है उसका शनाख्ती कार्ड, और जो माल आप बेचते हैं शनाख्ती कार्ड, वो आप देंगे कवायफ, और वो जो भी खरीदो फरोख्त होगी उस शनाख्ती कार्ड के नंबर के साथ अटैच होगी, ताकि ये पता चल सके कि उसकी आमदन के ज़राए क्या हैं, कितने उसके पास पैसे आते हैं, कितना वो खर्चा कर रहा है। इस पे सरमायादारों को बड़ी तकलीफ है। शनाख्ती कार्ड नहीं देंगे, वो अजमल बलोच साहब कहते हैं। यही लोग जब अमेरिका जाते हैं, यूरोप में जाते हैं, लाइन पे भी खड़े होते हैं। और मुझे बताएं, जो पाकिस्तानी बाहर रहते हैं, मिडिल ईस्ट में रहते हैं, जब आप कोई चीज़ खरीदते हैं, क्या आप उस पर टैक्स नहीं देते? क्या आप उस पर क्रेडिट कार्ड पे जो कुछ होता है उसकी रसीद नहीं बनती? तो ये पाकिस्तान के ताजर यहाँ पर ये एक लूट मार का बाजार गर्म किया हुआ। इकोनॉमी डॉक्यूमेंट होगी तो तभी पता चलेगा ना। अब ये क्या कहते हैं कि जी आप दुकानों का फिक्स किराया ले लें, हमसे टैक्स फिक्स ले लें। भाई एक दुकान है 4000 स्क्वायर फुट की, वहाँ पे कारोबार हो रहा है 10 लाख रुपए का, साथ ही उसके 4000 स्क्वायर फुट की दुकान है, वहाँ पे कारोबार हो रहा है 2 करोड़ का। तो आप कह रहे हैं जी टैक्स एक ही ले लें आप। और फिर देखें कितना इनका नेक्सस है। मुल्क की हड़ताल कब है? 27-28 को। मौलाना ने क्या कहा था पहले? 27। ये ताजर तबका देखें, जब जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ तहरीक चली थी ना, यही ताजर इन मौलवियों के पीछे आ गए थे। इन्होंने दुकानें बंद कर दी थी, मार्केट्स बंद कर दी थी निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम पर। और अभी भी ये मौलाना फजलुर रहमान जो मौलाना मुफ्ती महमूद का सपुत्र है, ये अभी भी यही बात कह रहे हैं कि जनाब हम वो करेंगे जी, कभी नामूस से रिसालत लेके आएंगे, कभी नामूस से सहाबा लेके आएंगे। वही पुरानी चीज़ें जो है ना नई बोतल में डाल के ये बेचने की कोशिश कर रहे हैं। ये क्या बात है कि बिल्कुल होना चाहिए हुकूमत को पूरी। देखें ना, इमरान खान को तो वोट इस बात के मिले। ये जो गरीब आदमियों पर टैक्स हम देते हैं 17% GST, इसलिए कि ये बड़े बड़े मगरमच्छ, ये जो दुकानदार हैं, ये जो बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं, ये पैसे नहीं देते टैक्स के, और फिर ये आके ये ब्लैकमेल करके। तो ये देखें ना, नवाज शरीफ भी जिस तरह से कह रहा है, या वो अंदर गए हुए हैं सारे जो पॉलिटिकल पार्टी, ओ जी हमें सियासी बुनियादों पर अंदर भेज दिया आपने। ये भी आप मुझे देखिए, मैं आज हैरान हूँ। ये कारोबारी लोग इतने इन्होंने पैसे बनाए, 70 साल से पाकिस्तान में इन्होंने बनाया। एक आप जाएं, कोई ठेले वाला, दही भल्ले वाला भी है, उसकी 10 मरले का घर है, उसका खूबसूरत घर है, टैक्स देते ही नहीं है कोई, कैश ही कैश है सारा, कोई डॉक्यूमेंट है ही नहीं इकोनॉमी। इसमें क्या प्रॉब्लम है डॉक्यूमेंटेशन में भाई? इसमें भाईजान इनको प्रॉब्लम ये आ रही है, सिर्फ यही नहीं कि अपनी इनकी इनकम जाहिर होती है। जो बात आपने की GST की, ये इसलिए उसको डॉक्यूमेंट इकोनॉमी को नहीं होने देते कि ये GST लोगों से लेकर खुद खा जाते हैं। अब FBR जो इनसे ये डिमांड कर रहा है कि भाई आप ये चीज़ें करें, अब इसके में फ़ायदा किसका है? इसमें इस कौम का फ़ायदा, इस मुल्क का फ़ायदा, कोई FBR वालों के जेब में तो नहीं जाने पैसे। अगर मईशत डॉक्यूमेंट होगी तो पाकिस्तान की बैरून मुल्क भी इज्जत होगी। ये क्या कि जी इस तरह फिक्स कर दें। आपने बिल्कुल सही कहा, बाज़ आप कि 10-10 फुट की दुकानें हैं, वहाँ करोड़ों का बिजनेस होता है। भाई आप राना साहब जो थोक की मार्केट है ना, सूतर मंडी चले जाएं, आप उधर अकबरी मंडी लाहौर चले जाएं, शालमी चले जाएं, छोटी छोटी दुकानें, और उनका करोड़ों रुपए का होलसेल का काम है। इतनी सी 4 पाई जितनी दुकान बना के बैठा हुआ है और 4-4 करोड़ रुपए की उसकी सेल है। ये कहते हैं कि जी हमसे ना पूछें, हमसे ना पूछें। अब आपने जो इनके गठजोड़ की बात की है, ये देखें कि ये मौलाना फजलुर रहमान जो है ना, जैसे मैंने अर्ज किया, ये बड़े ज़ीरक सियासतदान है। इनको इस वक्त प्रॉब्लम जो आ रही है ना धरने के हवाले से, वो ये है कि दोनों जमातें जो है, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, वो इनके साथ खुलकर नहीं आ रहे।
وہ اس انتظار میں ہے کہ دیکھو اور انتظار کرو، تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو، کہ کہیں نہ کہیں کوئی معاملہ بن جائے تو ہم مولانا کا ساتھ نہ دیں۔ اب مولانا بیچارہ، اب تاجروں والی ہڑتال جو ہے اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ کھل کر سامنے آتے بھی نہیں اور چھپتے بھی نہیں، یہ نون لیگ والے۔ مولانا صاحب کی ایک بات ٹھیک ہوگی نا کہ تاجر ان کے ساتھ ہوں گے، تاجر مولانا کے ساتھ نہیں ہے، یہ نون لیگ والے کروا رہے ہیں۔ دیں گے نا پیسے تو دیں گے انہیں۔ اس کو نا ڈیفرنٹ طریقے سے بیان کرنے کی بات ہے۔ تاجر، مولانا، نون لیگ، پیپلز پارٹی، یہ ان لوگوں کا ایک گٹھ جوڑ ہے، نیکسس ہے، جو اس ملک میں نہ اکانومی کو ڈاکومنٹ ہونا دینے چاہتے ہیں، جو مال بنانا چاہتے ہیں، ٹیکس پے نہیں کرنا چاہتے، جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم جتنا مرضی مال بنا لیں، ہم سے کوئی پوچھے نہ۔ یہ مہنگائی بھی سبھی صاحب ان لوگوں نے پیدا کی ہوئی ہے۔ تو ہم واپس چلے جائیں گے، اس طرح کی باتیں آ رہی تھی کہ رزاق داؤد صاحب استعفیٰ دے دیں، ہم واپس چلے جائیں گے۔ دیکھیں رزاق داؤد صاحب جو ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، رزاق داؤد، یہ سارے ان کے وہ کزن جو حسین داؤد، وہ جو ہیں، یہ بھی کاروباری لوگ ہیں۔ یہ عمران خان کی حکومت میں انہوں نے کوئی عمران خان کی یہ جو فلسفی ہے اس کے لیے فائدہ نہیں کیا۔ انہوں نے بھی دیکھیں نا، ڈیسکون جو ہے انہوں نے ٹھیکہ بھی لے لیا، پھر وہ جو LNG ٹرمینل بنایا ہے وہ دیکھیں اس میں کتنا پیسہ ہے، یہ ساری منی لانڈرنگ جو ہے، خاقان بھی کہتے ہیں میرج فارمولا۔ دیکھیں نا، اب یہ جو لوگ ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کے لیے پرابلم پیدا کی ہے، یہ گورنمنٹ میں ہے۔ یہ اب ظاہر ہے بزنس مین ہے تو وہ کس کا، وہ جا کے میرا اور آپ کا خیال کریں گے رزاق داؤد صاحب، وہ وہاں پر بیٹھ کر تو کاروباری لوگوں کا ہی خیال کریں گے نا، انہی کے نمائندے ہیں، انہی کو ہی بتائیں گے۔ اور یہ جو وہ دیکھیں نا، یہ جو بڑی بڑی جائیدادیں ہیں یار، یہ جو بڑے بڑے کاروبار ہے نا، اس کے پیچھے اس کے اندر غریبوں کا خون ہے۔ انہوں نے بھٹو کو مارا، قتل کر دیا، اس لیے کہ اس نے یہ بتایا تھا مزدور کو کہ اس کی کیا عزت ہے۔ وہ کسان کو لے کے آیا تھا جاگیردار کے آگے، غریب آدمی کو لے کے آیا تھا، اس نے ایک شعور دیا تھا، قتل کر دیا، انہوں نے مار دیا اس کو۔ لیکن بھائی جان بات یہ ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ بھٹو صاحب مزدور کو، کسان کو آگے لے کر آئے تھے، لیکن وہ مارے اس لیے گئے کہ جب 77 آیا تو انہوں نے سارے نواب وڈیرے جو تھے نا وہ اپنے ساتھ ان کے آ گئے تھے، وہ ان کی غلطی تھی، لیکن جو ان کو مارا گیا نا وہ اس لیے نہیں مارا گیا کہ وڈیرے ان کے ساتھ آئے تھے، وہ کیونکہ ان کی جو اصل طاقت تھی، دیکھیں جو ان کی اصل طاقت تھی عوام، ان سے دوری کرائی گئی۔ پھر اس کے بعد رانا صاحب، میں آپ کو بات بتاؤں، جبر بھی بڑا تھا، خیر وہ ایک اور طرف بحث چلی جائے گی۔ ابھی عمران خان صاحب کے ساتھ یہ جو لوگ ہیں نا، رزاق داؤد ٹائپ لوگ، یہ جو اینگرو مافیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں۔ دیکھیں اقبال زیڈ احمد کو تو اٹھا لیا آپ نے، پکڑ لیا۔ اب یہ میرے جو ہم بڑی تعریف کرتے ہیں نیب کی، انہوں نے بڑے اچھے کام بھی کیے ہیں، لیکن یار یہ سلیکٹو کام نہ کریں۔ آپ نے اقبال زیڈ احمد کو اٹھا لیا، کیوں نہیں اٹھاتے رزاق داؤد کو؟ کیوں نہیں پکڑتے حسین داؤد کو؟ ان کو بلایا نا، بلاتے ہی ہیں ان کو، چائے پلا کے بھیج دیتے ہیں۔ اکرم دورانی صاحب کو بھی بلایا تھا، دورانی صاحب کو بھیج دیا چائے پلا کے۔ دیکھیں میری بات سنیں، یہ جو بڑی میری بات تو گزارش سن لیں، یہ جو بھجن مہنگائی ہوئی ہے نا، اس کے پیچھے بھی یہی مافیا ہے نون لیگ کا، کیونکہ یہ حکومت کی ٹیم بڑی نالائق ہے، وہ اس پر صحیح طریقے سے۔ نون لیگ ان کرپٹ تاجروں کو ریپرزینٹ کرتی ہے، ان کرپٹ ٹریڈرز کو، بزنس مین کو ریپرزینٹ کرتی ہے، جو اس ملک میں ٹیکس دینے پہ بلیو نہیں کرتے۔ اس میں ایڈیشن ہوگی، آصف زرداری صاحب بھی کاروباری بن گئے، کنسٹرکشن میں آ گئے اور کاروبار کر لیے، شوگر مل میں آ گئے۔ اچھا اب میں ایک آپ کو بات بتاؤں، اس میں ایک اور بات ہے، دیکھیں اس میں عمران خان کی پارٹی کے اندر بھی جہانگیر ترین ایک بہت بڑے کارٹل کا نام ہے، شوگر کارٹل، کتنی رعایت انہوں نے دلوائی ہے۔ اب یہ ان لوگوں نے خراب کر دیا۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، وہ اب یہ مجبوری ہے، یہ بات کرنی پڑے گی رانا صاحب، میں معافی چاہتا ہوں، آپ میری بات سے ہو سکتا ہے اختلاف کریں، لیکن یہ مجبوری ہے۔ جو دیکھیں، یو کال اسپیڈ اسپیڈ، آپ کو جو بندے 2 نمبری کر رہے ہیں، جو بندے 2 نمبر لوگوں کی سرپرستی کر رہے ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بات کرنا پڑے گی۔ اگر ہم نہیں کریں گے، خود عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ماضی کی قومیں اس لیے تباہ ہو گئی کہ انصاف بھی سلیکٹیو ہوتا تھا، کرٹیسزم بھی سلیکٹیو ہوتا تھا، اکراس دا بورڈ آپ کو کرنا پڑے گا۔ ان تمام کالی بھیڑوں سے اگر جان عمران خان صاحب نہیں چھڑائیں گے تو یہ ان کے سسٹم کو داغدار کرتے رہیں گے۔ سمیع صاحب، ایک پروپیگنڈا شروع ہو گیا تھا پچھلے دنوں کہ جی یہ جو بزنس کمیونٹی ہے، شاید نیب جو ہے نا ان پہ ہاتھ اٹھا رہا ہے اور ان کو بالکل کچھ نہیں چھوڑ دیا ہے، بالکل اس طرف آئیں گے نہیں۔ آج چیئرمین نیب نے 2 ٹوک پالیسی کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان کو پہلے بھیجیں گے سوال نامہ،
उस सवालनामे के जवाब से मुतमिन नहीं गरीब होंगे। आदमी को तो सवालनामा नहीं नहीं नहीं, इनको भेजते हैं उठा सारा। कर देने पड़ेंगे। नहीं नहीं भाईजान, बात सुने। उसके बाद उन्होंने कहा कि डीजी नैब जो है मुतलका रीजन का, उसकी इजाज़त से इनको दफ्तर में तलब करके तफ्तीश की जाएगी। ये नहीं है कि भाई इनको किसी को हाथ नहीं लगाया जाएगा, यानी एक पॉलिसी ये वाज़ेह हैं होगी। कौन? टैक्स चोर हैं भाई, पकड़े इन्हें यार। लोगों को लूट के खा गए, चीज की ये- कीमत जितनी मर्जी बढ़ा देते हैं, जितनी मर्जी कम कर देते हैं, लूट के खा गए, खून पी गए पाकिस्तान के लोगों का। ये अभी मैंने वो खोखर नीचे गया था वो ड्रिंक लाने के लिए, उसने कहा जी देखें ये कल पता नहीं 30 रुपए की थी, फिर 35 की होगी, अब 40 की हो गई। और भाई बात है। इसको को रोकने वाला साहब, कौन? ये और ये चोर है यार। It's been a year. नैब को भी यही नहीं पता कि उनकी Yeah. पॉलिसी क्या हम है, बुलाए, क्या होगी, अच्छा, कैसे हम वाज़ेह चले होगी। जाएंगे, लम्हे फिर पड़ जब जाएंगे। इलामी क्या आता है तो बात कर अफसोस रहे ही हैं होता है, आप हद हो गई। और नहीं, फिर वो ये अलीना। कहते हैं कि हाँ हमसे गलती हो गई, हम गलती मान लेते हैं। आज वो ये कहते हैं कि वो इस तरह की कार्रवाई करेंगे। राना साहब, आई थिंक वो जो रसमी साहब ने बात की ना, जो कॉल अ स्पेड, वो जो नहीं, स्पेड है वो उसे बात आप ठीक है, कहें कि लेकिन स्पेड बात है। सुने, बात Otherwise ये है कोई- कि देखें आज वो नैब कोर्ट लाहौर के जज जो है, चले राना साहब, उन्होंने प्रोग्राम का क्या वक्त कहा खत्म हो कि ये गया। लाहौर पुलिस बकरी बनी हुई है, क्या है? यानी जवाब ये लहसन का वो तो फिर आईजी पंजाब देखें ना, और वज़ीर आला पंजाब देखें कि उन्होंने इस हवाले से क्या करना है। लेकिन आज के वज़ीर आला को प्रोग्राम से इसको हम तीनों को नोटिस लेना इजाजत चाहिए। दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए अल्लाह ने के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।